अगला जो मंजर बन रहा है उसमें पीपल्स पार्टी पीटीआई मिलकर हुकूमत बनाएंगे। बेशुमार लोग इस वक्त बने हुए हैं कि मैंने इमरान खान को ये बनाया। पहले जब सा इमरान खान की पार्टी बनाने के लिए लाहौर पैलेस में मैं उसका स्टेज सेक्रेटरी था उस जलसे का। मेरे बाद में जरदारी साहब दोस्त हो गए, ठीक है, और इस हद तक दोस्त हो गए कि मुझे बीबी ने अमेरिका बुलाया और मुझे कहा कि तुझे बिलाखिर जरदारी छोड़ देगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। इसाराना का सलाम कबूल कीजिएगा। इसाराना यूट्यूब चैनल फेसबुक पेज पे आपको खुशामदीद कहता हूँ। अज मामूल मेरी दुआ है, तुहानू पता मैं तो अपनी गल दा आगाज़ ही दुआ ना करना, जिथे रहो जिਉਂਦੇ रहो सुखी वसो, अल्लाह ताला आपको अपने हिफ्ज़ो मान में रखे, शाद रहें, आबाद रहें, सेहत, तंदरुस्ती, आसूदगी, इत्मीनान कल्ब की हर नेमत जो है आपके हो। अच्छा, मैं आज जो एक पॉडकास्ट है इट इज़ वेरी स्पेशल फॉर मी, क्योंकि जब आप किसी के गोद में हाथ में परवरिश पाते हैं और फिर ख़ुद आप इस काबिल हो जाते हैं कि उससे बात कर सकें, तो ये बड़ा एक एक्साइटमेंट का भी मौका होता है और एक प्राइड भी होती है। मैंने जर्नलिज्म 90s में जब शुरू की तो जिन लोगों का डंका बजता था उनमें से एक शख्सियत आज मेरे साथ मौजूद है, और ईमानदारी की बात है इतना दबदबा था, इतना तो मरियम साहिबा का नहीं है, मरियम दे कहते मैं फिर बोल लेना, और उनके लिए भी बोल लेता हूँ जिनके आगे कोई नहीं बोलते उनके सामने भी बोल लेता हूँ, लेकिन उदो नहीं मैं बोलता था। उस टाइम एक क्रिज्मा था। तो उस जो आज आप एग्रेसिव जर्नलिज्म देख रहे हैं, जो थोड़ी बहुत है हम जैसे लोग करते हैं, ये एक्चुअली ये वही एग्रेसिव जर्नलिज्म है जो 1990 में हमने सीखी थी, और फिर समहाउ ये जर्नलिज्म कंप्रोमाइज़ होती चली गई, और उसके बाद आज पीटीवी की नौकरियां और बड़े घर की नौकरियां और बड़ी बड़ी तनख्वाहें, बड़ी बड़ी गाड़ियां, ये सारी कुछ आ गई। एक तारीखी पॉडकास्ट इसलिए है ये मेरे लिए कि इसमें मैं कोशिश करूंगा कि ये पॉडकास्ट जर्नलिज्म और सियासत के हवाले से एक दस्तावेज़ बन जाए। मुझे इससे कोई गर्ज़ नहीं कि इसमें आपके लिए एंटरटेनमेंट कितनी है, मुझे इससे गर्ज़ है कि मैं एक ऐसी दस्तावेज़ बनाना चाह रहा हूँ जो सहाफ़त और जर्नलिज्म और पाकिस्तान की पॉलिटिक्स दोनों को लेके चले। मेरे साथ मौजूद हैं जनाब खुशनूद अली ख़ान साहब को तारुफ शराफ कराना है, मकाना सी बात है, मैं डायरेक्ट बात करूँगा। अस्सलाम वालेकुम सर। आपने ज़ियाउल हक, जुनेजो, बेनज़ीर भुट्टो, आसिफ अली ज़रदारी, नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ, इमरान खान, सबके साथ काम किया। क्या फ़र्क है हर एक? पहले तो एक वजाहत जो मैं अच्छा हुआ आपने सवाल किया। नवाज शरीफ जब सियासत में आए तो 3 लोग जर्नलिज्म में उनके अतालीक बने उनके घर पे। जी सर। एक का नाम ज़िया शाहिद, दूसरे का नाम असदुल्ला गालिब सर, और तीसरे का नाम खुशनूद अली ख़ान था सर। लिहाजा ये जो इस वक्त आप किसी को कहते तू मेरी जान है, तू मेरा फलां है, देखें इस मुल्क में बड़ा आप तीनों पर भी एफआईआर कटनी चाहिए। जी बिल्कुल बिल्कुल। मैं आपको बताऊं, मैं आपसे इख्तलाफ नहीं करूंगा। हमने अगर ये इस मुल्क को दिया है बिल्कुल काट दे। मेरे पास अब क्या रहेगा? अब मैं उम्र के उस हिस्से में हूँ जहाँ झूठ बोल के एक और लानत में अपने गले डाल। सर, आपको दुख होता है कि आपने एक गलत शख्स का इंतखाब करके कौम को दिया? ज़रा ये दुख जो है ना, ये दुखों के लिए एक अलग प्रोग्राम करें। नहीं सर, नहीं, मैं चाहता हूं एक जुमला मुझे चाहिए। एक सेकंड। मसलन आप तो ये समझते हैं, वो जो आपने तारुफ में मेरे कहा कि ये वो है जिसने फलां जर्नलिज्म शुरू की। मैं आपको अल्लाह और अल्लाह के रसूल की कसम खा के कहता हूँ कि मैं अब बहुत बाकायदगी से नमाज़ पढ़ता हूँ और रात को और भी बहुत कुछ पढ़ता हूँ, लेकिन मैं हर वक्त अल्लाह से माफ़ी मांगता हूँ कि ये जर्नलिज्म जो मैंने शुरू की थी, जिसका बानी मैं था या ज़िया शाहिद था, जो छापे मारने वाली थी, मैं बाद औक़ात उठ के बैठ जाता हूँ सोया हुआ कि मैंने ये क्या किया, इसलिए कि जो कुछ उन छापों के नाम पर बाद में हुआ मैंने कभी सोचा भी नहीं था इसाराना साहब
لہذا پہلے تو اپنے پروفیشن کی بات کریں. کہاں معافی مانگیں گے, کہاں معافی مانگیں گے, صحیح, بہت اچھا. کہاں معافی مانگیں. مجھ سے پوچھا تھا, ایک خالدہ مظہر تھیں جو ہمارے پروفیشن کے کوئی مظہر صاحب تھے, ان کی بیگم تھی, میرے بارے میں ایک پروگرام کیا ٹی وی اسٹیشن پشاور نے, اور مجھ سے پہلا سوال ان کا تھا, خالدہ مظہر کا, ابھی بھی ریکارڈ پر ہوگا پٹو. انہوں نے کہا کہ خوشنود صاحب, یہ چھاپے مارنے کا اختیار آپ نے کہاں سے لیا, کس سے لیا؟ مجھے یاد ہے کبھی زندگی میں ایسا نہیں ہوا کہ میں اپنی وجہ سے کوئی آدھا منٹ سوچا ہو. میں نے آدھا منٹ سوچا اور میں نے کہا اختیار وہ ہوتا ہے جو لے لیا جائے. اس وقت میں اپنے آپ کو بڑا فاتح سمجھتا تھا. اب میں نے آپ کو کہا کہ میں رات کو اٹھ کے معافی مانگتا ہوں اپنے اللہ سے کہ وہ جو میرے شروع کی ہوئی جرنلزم تھی اس نے اب کیا شکل اختیار کر لی ہے. سر, نواز شریف صاحب جب آپ کے پاس آئے, آپ تعلیق بنے تینوں, تو کیا ان کا آئی کیو بڑا ہائی ہوگا, ظاہر ہے, پرائم منسٹر بنے, بڑے ذہین, پڑھے لکھے, تعلیم. ایک بات کی میں وضاحت کر دوں. نواز شریف اس وقت شاید سیاست کی ابتدا میں تھے. وہ سے میں آج بھی کریڈٹ دیتا ہوں کہ میں نے نواز شریف کو یا اس جیسا اچھا بندہ, اچھا انسان نہیں دیکھا تھا. میں تو یہ کہہ رہا ہوں کہ میں تو اس نواز شریف کو جانتا ہوں, اللہ کی قسم, جو اگلے دن انہوں نے کہا, اور پھر وہ علیم خان جس پہ بولا ہے, خلیل ملک میرے بھائی جو تھے نا, وہ ان کی میڈیا مینجمنٹ میں میڈیا کمیٹی کے سربراہ تھے. دیکھیں, جس نے بھی میاں صاحب کو کشمیر بھیجا اور کہا یہ تقریر کریں, اگر خلیل ملک جیسا میڈیا کا بندہ ان کے ساتھ ہوتا, ہمیں تو چھوڑ دیں, یہ میاں صاحب جگہ نہ چھوڑتے کسی کے لیے کہ وہ اسے جواب دے سکے. اب میڈیا مینجمنٹ میں بھی بندے نہیں. صحیح. سر, عمران خان کی پارٹی جب لانچ ہوئی تو خبریں کا بڑا کریڈٹ تھا آپ کا, ضیاء شاہد صاحب. آپ نے بڑی مہربانی کی ہے, مجھ سے سوال پوچھا, اس سے بہت بڑا شور پڑے گا. جی. دیکھیں, بہت سارے لوگوں کو میں سن رہا ہوں, بہت سارے لوگوں کو میں سنتا رہتا ہوں, وہ اپنے ایسے گھڑی پہن کر نہیں یہاں لوگوں کو دکھاتے ہیں. وہ کون ہے سر؟ سن لیں, یہ بھی بتا دیتا ہوں. آپ کے پاس کالم لکھنے آئے تھے؟ ایک منٹ میں آپ کو پوری کہانی سنا دوں. دیکھیں, بے شمار لوگ اس وقت بنے ہوئے ہیں کہ میں نے عمران خان کو یہ بنایا. پہلا جلسہ عمران خان کی پارٹی بنانے کے لیے لاہور پیلس میں ہوا, ملک صاحب کے شادی حال میں. وہ کون سا روڈ ہے جس پہ آپ میرا دفتر؟ نہیں, میرا دفتر ہے. جی, صفا والے چوک کے پیچھے نا. سن لیں ایک بات, اب کئی بے شرموں کو یہ بھی نہیں ہے, یہ بھی انہیں نہیں معلوم کہ یہ تو ریکارڈڈ چیزیں ہیں. میں اس کا اسٹیج سیکرٹری تھا اس جلسے کا, لاہور پیلس میں. ٹھیک ہے, ضیاء شاہد نے اور میں نے اپنے نمائندوں سے پیسے اکٹھے کر کے پہلے جلسہ کیا. ٹھیک ہے, پہلے پیسے بھی خرچ کیے. ہم تو نہیں کہتے ہم عمران خان کے ساتھ ہم نے یہ کیا وہ کیا. دوسرا جلسہ میں نے پشاور میں اپنے دفتر کے نیچے جنرل حمید گل اور عمران خان کو کا جلسہ کرا کے ایک ٹرالر پر کیا. اب آپ سن لیں, مجھے نہ کہیے گا, میں تھوڑا سا مربت والا آدمی بھی ہوں, بندے کو بے شرم نہیں کرتا بالکل. یہ جو ان کو ہم نے بنایا تھا عمران خان, بھائی وہ نہیں کامیاب ہوئی, نہیں چلے. ابھی بھی میں آپ کو بتاؤں اس کے لیے بڑے چانس ہے, لیکن چھوڑے اس کو. تو ہوا یہ کہ
मतलब एक कहानी तो मैंने, हाँ वो कॉलम वाली, देखें मुझे एक दिन ना, मैं रात को गया आखिरी फ्लाइट पे, जहाज साहब ने मुझे कहा कि आप फ़ौरन पहुँचे लाहौर। अच्छा, मेरी और जहाज साहब की कोई आपस में नहीं थी। मैंने उनसे कहा कि खैर है भाई, मैं आया हूँ, मैं तो सोया भी नहीं शायद। उन्होंने कहा नहीं, आप फ़ौरन हो। मैं जब गया, मुझे ये याद नहीं उस वक्त पिए कौन था, उसने मुझे एक पैकेट दिया। उस पैकेट में 30 कॉलम थे। उसने मुझे कहा फलां साहब, उनके ये 30 कॉलम आ गए। मैंने उसे पंजाबी में गाली दी। मैंने कहा तेरा दिमाग खराब है, जहाज साहब को ये नहीं दिखाया। उन्होंने कहा उन्होंने ही तो दिया है, और आपको वापस भी इसलिए बुलाया कि वो 30 कॉलम दे गया, और कहा अगले महीने मैं दे दूंगा फिर आपको एक थदा। तो मैं थोड़ी देर तो पागल हो गया। फिर मैंने जहाज साहब को कहा, जहाज साहब ये क्या? उन्होंने कहा तेरे अलावा कोई इलाज नहीं है इसका, उसे समझाओ कि कॉलम रोज के लिखा है, और फलां फलां और फलां फलां। और किस तरह मैंने वो जो जिन है उसको समझाया, आज वो ऐसे ऐसे करके करता है। देख ये अच्छी बात है। मैंने ना कल जर्नलिज्म में कई अजीबो गरीब बात, एक प्रेस क्लब या कोई और तंजीम जो भी है, उसने सहाफ़त बीती का नाम से एक शुरू किया प्रोग्राम। वो भी इतने बेशर्म हैं कि वो ये भी नहीं देखते कि सहाफ़त के नाम से हर जगह डिक्लेरेशन मौजूद है, सहाफ़त डिजिटल है, सहाफ़त का फलां फलां है, तो कोई शर्म नहीं है। दूसरे को चोरी करना, नामों को चोरी करना कोई नहीं है। इस इंटरव्यू को बस इतना ही मेरा ख्याल है। बस एक बात, दो सवाल। मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो का जब अरूज था ते तुसी भी सहाफ़त दे विच मोहम्मद बिन कासिम, साडा भी है, सारे मोहम्मद बिन कासिम बने थे, ठीक है ना। तो सर वो बीबी के दौर को कैसे देखते हैं आप? क्योंकि मैं उसका एक हिस्सा, आपका हिस्सा था उस दौर में। आप से मेरी गुजारिश है, मैं आप जब तक कहोगे, जहाँ कहोगे, जिस चैनल के लिए कहोगे इंटरव्यू, मेरे बाद में जरदारी साहब दोस्त हो गए, ठीक है, और इस हद तक दोस्त हो गए कि मुझे बीबी ने अमेरिका बुलाया और मुझे कहा कि तुझे बिलाखिर जरदारी छोड़ देगा, कोई उसका दोस्त नहीं है, तुम उसके दोस्त हो। मैंने कहा जी आपको कैसे पता? उनका मैं भी तो बंदों को जानती हूँ ना, वो तुमसे बोलना बंद कर देगा फलां, तुमने उसे नहीं छोड़ना, इसलिए उसका कोई दोस्त नहीं है। ये मैंने आपको एक बड़ी सुना दिया। मैं हल्फन कह सकता हूँ कि मुझे ये बीबी ने ये कहा, और मैं बीबी, मैं हालांकि मुखालिफ था अभी, तो मैं तो जमातिया था यहाँ इशरा में, मौलाना मौदूदी के पीछे 11 साल लगातार नमाज़ें पढ़ी मैंने, और मौलाना मौदूदी का रोज़ की गुफ्तगू सुनी, और उनका जूठा पानी छोड़ा हुआ पी जाना। लेकिन बीबी बहुत इज्जत वाली औरत थी। हाँ बेशक। सर आखिरी सवाल, बीबी की शहादत को कैसे देखते हैं? क्योंकि आप इतने शानदार इन्वेस्टिगेटिव रिपोर्टर रहे हैं। तो मुझे ज़्यादा चापलूसी नहीं करो मेरी। मैं आपको बताऊँ, मैंने ये बात जो है ना, ये जो बात तुम पूछ रहे, तुमने सवाल नहीं किया अभी तक। हाँ मैंने बीबी की डेथ के तीसरे दिन जी मेरे ज़मान लगा दिया था जरदारी साहब ने, मेहमानों को, जो बड़ा आदमी आए उसको बिठाना। मैंने काजी हुसैन अहमद को मैंने रिसीव किया, मैंने बिठाया, और मैंने जरदारी साहब को बीबी के कत्ल के बारे में कोई बात कही। बस इसे भी इससे आगे मुकम्मल नहीं करता, उसमें भी बहुत बातें हैं। मैंने अपना फ़र्ज़ अदा कर दिया। हम आप कौम को नहीं बताएंगे क्या फ़र्ज़ अदा किया? देखेंगे ना कभी, आप और मैं बहस करेंगे आपस में, इंटरव्यू से पहले बात करेंगे। सर ये बीबी का ब्लैकबेरी गुम होना, इसे कैसे देखते हैं आप? अच्छी है, बात सुनो। देखो तुम बड़े सवाल करोगे ना, मलिक रियाज के, मैं उस वक़्त जब बहरिया टाउन बन रहा था तो मैं शायद बड़ा आदमी था उस वक्त।
میں ملک کے قریب تھا, گاڑی ملک کی تھی, اور بہت بے شمار باتیں ہیں. آپ نہ کرو نا, شاگرد ہونا یا ساتھی ہونا اس کا فائدہ نہ اٹھاؤ. آپ مجھ سے وہ سر وہ دیکھنے والوں کو میں تو ان کے لیے بات کر رہا ہوں. میں تو میں تواڈے کڑے دی مچھلی, ٹھیک ہے آج ہی میں تواڈے کڑے دی مچھلی, میں بھی گھڑے کی مچھلی ہوں نا تمہارے لیے. نہیں میں یہ جو کھچڑی پکی ہوئی ہے سر, اس میں کیا اب یہ سمجھے کہ عمران خان ماضی کا حصہ بن گیا, بیکاز اب لوگ آ کے کہتے ہیں کہ اس کے فیٹ ڈیسائیڈ ہو گیا ہے اور ہی از ڈن اینڈ ڈسٹڈ اینڈ دس از, کیا پاکستان میں جو پولیٹیکل قیادت اور مقبول پولیٹیکل قیادت ہے اس کا فیوچر یہی ہوتا ہے؟ رانا صاحب, یہ جو آپ کا سوال ہے نا, مجھے یہ یقین تھا کہ آپ میرے ساتھ رہے ہیں سیکھا ہے آپ سے, اور آپ کا پولیٹیکل ویژن ذرا زیادہ ہوگا, لیکن معاف کیجیے گا اور مجھے گالیاں بھی بعد میں نہ دیجیے گا. اگلا جو منظر بن رہا ہے جی سر, اس میں پیپلز پارٹی, پی ٹی آئی کہ وہ لوگ پتہ نہیں ان کا رشتہ کیا ہوگا عمران خان کے ساتھ, یہ مجھے نہیں معلوم ہے. پیپلز پارٹی اور کچھ اور لوگ مل کر حکومت بنائیں گے. مجھے نہیں معلوم کہ اس کی شکل شیپ کیا ہوگی. وہ اسٹیبلشمنٹ کے زیر تسلط تو ہوگی. ایک نام میں نے نہیں لیا ان میں, علیم خان. اگر آج آپ نے چیزیں دیکھی ہیں, خاص طور پر آپ کام کر رہے ہیں سوشل میڈیا کے لیے, تو آج علیم خان کا ایک بیان, ویڈیو بیان جاری ہوا ہے جس میں علیم خان, میں پھر کہہ رہا ہوں علیم خان کہہ رہا ہے کہ یہ تقریروں میں کہہ رہے ہیں کہ اسلام آباد سے مری اور پھر کوہالہ تک اور پھر پتہ نہیں کہاں تک یہ موٹر وے بنائیں گے. یہ جو بول رہے ہیں انہیں یہ معلوم ہے کہ میں پہلے ہی اعلان کر چکا ہوں اس موٹر وے کا جس کی یہ بات کر رہے ہیں. اچھا ولی اس سے علیم خان سے میرا تعلق کیا ہے؟ میرا تعلق یہ ہے کہ صحافت کچھ عرصہ علیم خان کے پاس رہا ہے, لہذا میں عام طور پر کوشش کرتا ہوں کہ میں اس کے بارے میں کوئی نیگیٹو بات نہ کروں. لیکن میں نے ایک نقشہ آپ کے سامنے رکھا ہے, اس نے اور بھی بہت ساری باتوں کی طرف اشارہ کیا. اس کے علاوہ بھی لوگوں نے اشارہ کیا. مثلاً آپ کہہ رہے ہیں کہ جی میرپور میں ایئرپورٹ بنائیں گے. اچھا ایئرپورٹ تو ایک قطع زمین ہے, جس کو اسٹیبلش کر دیں تو ایئرپورٹ بن جاتا ہے. میرا آپ سے سوال ہے, اگر آپ کی نظر ہے چیزوں پر, تو یہ جو کھاریاں والی موٹر وے ہے یہ گزرے گی کھڑی شریف کے قریب سے, تو وہاں سے کتنا رہ جاتا ہے میرپور؟ ٹھیک ہے, وہ بھی نگیٹ ہو گیا نا, علیم خان بنائے گا نا وہاں بھی موٹر وے, وہ سڑک تو پھر ایئرپورٹ ڈیولپ کرنا ہے صرف. لہذا وہ بات بھی اس نے مریم اور نواز شریف کو سنا دی ہے کہ آپ کیا بیچتے ہیں. سر میرا سوال تو تھوڑا سا اس حوالے سے تھا کہ اس سارے کیوس میں آپ ٹیکنوکریٹ کی حکومت بنا لیں, قومی حکومت بنا لیں, عوام تو نہیں نا ساتھ آپ کے؟ یہ جو پہلے حکومتیں ہیں
مثلا جو اس وقت مسلم لیگ کی حکومت ہے اور پیپلز پارٹی کی حکومت ہے، آپ سمجھتے ہیں ان کے ساتھ عوام ہے، تو اسی لیے یہ ناکام بھی ہیں. ٹھیک ہے. تو آپ تو خود جواب دے رہے ہیں وہی جو میرا جواب ہے. یعنی آپ کہہ رہے ہیں کہ کوئی سیٹ اپ بھی آئے وہ ناکام ہوگا انٹل انلیس عمران خان کے ساتھ معاملہ. سنیں، میں یہ نہیں کہا کہ وہ ناکام ہوگا. دیکھو اگر کوئی اور تمہاری جگہ انٹرویو اور بیٹھا ہوتا میں جھوٹ بولتا اور ایسا بولتا کہ آپ بھی داد دیتے. اچھا. لیکن یہ چونکہ ہمیشہ ریکارڈ پر رہنا ہے اور دفتر مجیب الرحمان شامی کا ہے، اس لیے میں کئی جھوٹ، صافتی جھوٹ آج نہیں بولوں گا اور بول نہیں سکتا بوجہ. دیکھیے حکومت وہ بنے گی جو پیا من بائے گی. ایک اس میں رکاوٹ ہے. رکاوٹ یہ ہے کہ یہ جس سوشل میڈیا سے آپ کا تعلق ہے نا آج کل، اس میں 3 4 5 6 7 8 ایسے لوگ آ گئے ہیں جنہوں نے آپ کو زیرو کر دیا ہے. یعنی پاکستان کے سوشل میڈیا کو زیرو کر دیا ہے. وہ جب راجہ بیٹھتا ہے نا کہیں اور وہ جو باتیں بتاتا ہے وہ آپ اور میں اگر ہمیں اس سے دگنی بھی پتہ ہوں، تگنی بھی پتہ ہوں، 4 گنا بھی ہوں، ہم نہیں کہہ سکتے. ہم نہیں کہہ سکتے. بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں آپ. لہذا یہی بات حکومت اور یہی بات میڈیا کے حوالے سے. میں یہاں ذرا آپ کے سوال کا کچھ حصہ اس سے شاید میں کس وار جواب دوں. آپ مجھے یہ بتائیے، مجیب الرحمان شامی کے قد کا کوئی آدمی اور ہے اس پروفیشن میں باقی رہ گیا ہو ایکٹیو جرنلزم میں؟ جی سینیورٹی اور اس کے حوالے سے تو شامی صاحب کے لیول ٹھیک. کوئی نہیں ہے. تو پھر آج شہر چپ کیوں ہے؟ میں بھی آج شامی صاحب سے اظہار یکجہتی کے لیے تو آیا ہوں، سر لیکن سارا شہر نہیں، سارا پاکستان چپ ہے. ورنہ جو کچھ مجیب الرحمان شامی کے ساتھ ہونے جا رہا تھا اس پر تو پورے ملک میں آج افراتفری ہونی چاہیے تھی. اس کا مطلب یہ ہے کہ پاکستان میں صحافتی تنظیمیں مر گئی ہیں. انہیں پہلی بات ہے صحافتی تنظیموں کی بات بعد میں کروں گا. آپ رانا صاحب جس دور سے ہیں اس میں پریس کلب کیا ہوتا تھا؟ پریس کلب ایک مشروب پینے کے لیے، سن لیں، لیئر کلب جہاں پہ آپ جا کے انٹرٹینمنٹ لے رہے ہیں. ایگزیکٹ ٹھیک کہہ رہے ہیں آپ. جو کرنا ہے اس 4 دیواری کے اندر کرتے. لیکن کیا کوئی اور کام؟ مجھ سے اسلام آباد میں وزارت اطلاعات میں ایک میٹنگ میں ایک صاحب بیٹھے تھے. میں نے کہا آپ کون ہیں؟ انہوں نے کہا جی میں فلاں. میں نے کہا آپ اٹھیں، جائیں، لوگوں کو اچھا کھانا کھلائیں اور جو لوگ وہ مشروب پیتے ہیں اس کو بھی پلائیں بے شک اس کے اندر. لیکن آپ کا یہاں تو کوئی کام نہیں ہے. اچھا وہ جو بات اس وقت میں نے کہی تھی یہ شاید ریکارڈ پر ہوگی. آج جو کوئی بندہ، مجیب الرحمان شامی تو دفتر پر بیٹھے کھجور کھلا رہے ہیں اس لیے کہ ان کی ٹریننگ ہوئی ہے اس میں. میں آپ کو بتاؤں مجیب الرحمان شامی صاحب کے پاس کوئی یعنی ان کے بعد کوئی ٹیئر ہے ہی نہیں ہمارا. میں اس ٹیئر میں شاید اوپر 2-3 لوگوں میں ہوں. جی تو یہ آپ کون سے میڈیا کی بات کر رہے ہیں؟ اچھا سر، آپ نے پریس کلب کا رول کہا. ڈیفینیٹلی ان کا رول ہے کہ صحافیوں کے لیے انٹرٹینمنٹ ایک پلیس ہو جہاں پہ وہ جا کے وہ رول ہے، وہ تو کوئی کسی کا بھی ہو سکتا. جو کام ہے ایکچولی ٹریڈ یونین کا ہے وہ پریس کلب نے سنبھالا ہوا ہے. سن لیں، یہاں بھی میں آپ سے اتفاق نہیں کرتا. اچھا کھانا کھلانا، اچھا مشروب پلانا یہ تو کوئی بھی کر سکتا ہے. وہ پریس کلب میں کیوں؟ کلبوں کی اجازت ہے. اس شہر میں نے خود بنتے دیکھے ہیں کلب. لہذا دیکھیں میں نے آپ کو کہا کہ میں آج یہاں جھوٹ نہیں بولوں گا.
आप भी मुझसे खुलकर बात करें। साफ़ी बिकता क्यों है सर? प्लाटों पे, छोटी छोटी रिश्वतों पे, छोटे छोटे मुफादात पे साफ़ी क्यों बिक जाता है? ये पहली बात तो ये है कि साफ़ी की भी तारीफ पर जाए। मैं बहुत सारे लोगों को इस शहर में जानता हूँ, जो एक तो होती है ना बर्दा फिरोशी, वो उससे भी ज़्यादा एक लफ्ज़ लगता है, असमत फरोशी। पता नहीं, मैंने कहा एक लफ्ज़ मैं लगता सर ये कर देता है, हूँ। एक लफ्ज़ लगता है साथ। जी जी वो वाक़तन अखबार नवीस बने हुए थे उस ज़माने में जब मैं यहाँ जी था। जी। तो भी कोई रोकने वाला नहीं था उनको। आपने मुझसे पूछा ये साफ़ी बिकता क्या? वो साफ़ी कहाँ है? मुझे पूरी ज़िंदगी में मतलब जो कुछ मिला है उसको निकलवा ले, और ये भी देखें कि कितने टीयर्स भुगत गए और फिर मेरी बारी आई। बिल्कुल ठीक। यार आज इतना ही काफ़ी है ना मुझे। अच्छा जी, अब ये ना, ये पहली किस्त है। ये खुशनूर अली खान साहब ने मेरे से वादा किया कि ये जब लाहौर आएंगे मेरे साथ एक नशिस्त करेंगे, और हमने इसमें ये तब्दीली कर लो, लाहौर में मेरा घर है भाई। अब जी सर, लो दोस्तों, इस्लामाबाद में तो है, हाँ। लाहौर में भी है, हमारी अपनी बिल्डिंग है, लिहाजा मैं अब बल्कि ज़्यादा लाहौर रहता हूँ। ठीक है। लिहाजा आप मेरा पीछा करते रहो, मैं मिल जाऊँगा। किस्त नंबर 1 आ गई, किस्त नंबर 2 आनी है, आप तैयार रहिएगा। अभी तो ये समझ ले कि किसी एक संदूक में जिसमें खजाना भरा हुआ है, ऐसे करके मैंने फूंक मार के जरा सी मट्टी हटाई है, अभी खजाना बाकी है। बीबी की शहादत, ब्लैकबेरी का गुम होना, फायदामंद कौन हुआ, आगे जाके बीबी से कोक के खिलाफ अदम एतमाद जो आई वो कैसे आई, नवाज शरीफ साहब एजेंसियों ने कैसे गुल खुलाए, बेनज़ीर भुट्टो के खिलाफ क्या क्या इकदाम हुए, ये सब खुशनूर अली खान साहब की आंखों के सामने हुआ है। एक एतराफ़ कर चुके हैं, दूसरे और बहुत सारे एतराफ़ हैं। ये पहली किस्त है भाई, ये तोहफा मैंने आपको दे दिया। नेक्स्ट किस्त में आपसे मुलाकात होगी। अपना ख्याल रखिए। अस्सलाम वालेकुम।